अस्सलाम वालेकुम। आज बरोज पीर 20 नवंबर। RFI बुलेटिन के साथ मैं हूं नौरीन चौधरी। सबसे पहले हेडलाइंस। चीन से 9 स्ट्रेटेजिक खसूसियात के हामिल L-15 लड़ाका तैयारे खरीदने की तैयारी। मकसद मुल्क की दिफाई सलाहियत में इजाफा है। निगरां हुकूमत ने मुल्की सनत के फ़रोग़ के लिए 19 रुकनी मुशावरती कौंसिल तश्कील दे दी। 12 निजी सनतों के नुमाइंदे और 6 सरकारी अफसरान शामिल। क़यादत वफाकी वज़ीर सनत गौहर एजाज करेंगे। चीनी साख्ता 200 इलेक्ट्रिक बसें 2026 तक कराची की सड़कों पर चलाई जाएंगी। कराची समेत मुख्तलिफ शहरों में गैस की शदीद किल्लत, घरेलू सार्फिन शदीद परेशान। हुकूमत ने जनवरी के लिए LNG कार्गो की खरीदारी की तैयारी कर ली। भारतीय मुसलमानों पर जिंदगी मजीद तंग, हलाल अशिया की फरोख्त पर पाबंदी। गजा के कमसिन बच्चों, बुजुर्गों और खवातीन के लिए कहीं जाए पनाह नहीं। अस्पताल, मस्जिदें और स्कूल बमबारी के निशाने पर। इंडोनेशिया अस्पताल पर हमले से दर्जनों अफराद शहीद, 2 डॉक्टर जख्मी। बरतानिया में बसने के ख्वाहिशमंद अफगान तारकीन वतन बरतानवी अफवाज की रहाइश गाहों में जिंदगी गुजारने पर मजबूर। 10 मैचेस में मुसलसल कामयाबी के बाद ऑस्ट्रेलिया के हाथों वर्ल्ड कप फाइनल में इंडिया की जिल्लत-आमेज शिकस्त। मोदी का आबाई शहर में वर्ल्ड कप जीतने का ख्वाब चकनाचूर। कोहली, न शर्मा, न ही बुमराह कोई करिश्मा दिखा सके। वर्ल्ड कप के इख्तिताम पर ICC की टीम ऑफ द टूर्नामेंट का ऐलान। पाकिस्तान का कोई खिलाड़ी शामिल नहीं। इंग्लैंड, बांग्लादेश, नीदरलैंड और अफगानिस्तान का भी कोई खिलाड़ी जगह नहीं बना सका। हेडलाइंस आपने मुलाहिजा की। चलते हैं न्यूज़ के बकिया हिस्से की जानिब। पाकिस्तान चीन से L-15 लड़ाका तैयारे खरीदेगा। दुबई एयर शो में चीनी तैयारे ने अपनी फ़ज़ाई जंगी महारत का मुज़ाहरा किया था। L-15 तैयारे की खरीदारी के लिए पाकिस्तान और चीनी होंगडू एयरक्राफ्ट कंपनी के दरमियान मुज़ाकरात जारी हैं। दुबई एयर शो में चीनी L-15 लड़ाका तैयारे ने शानदार जंगी महारत का मुज़ाहरा किया। 9 स्ट्रेटेजिक खसूसियात का हामिल L-15 तैयारा 3 टन बारूदी मवाद ले जाने के अलावा कई काबिल ज़िक्र सलाहियतों का हामिल है। तैयारा एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल LS सीरीज़ के 250 से 500 किलो वजनी लेज़र और सैटेलाइट गाइडेड बम ले जाने की सलाहियत भी रखता है। पाकिस्तान एयरफोर्स इस जदीद लड़ाका तैयारे को पायलट्स की तरबियत के लिए हासिल करना चाहते हैं। तैयारे के हुसूल से पाकिस्तान की दिफाई सलाहियत में इजाफा होगा। पाकिस्तान में चीन की तैयार करदा 200 इलेक्ट्रिक बसें 2026 तक पाकिस्तान की सड़कों पर रवा दवा होंगी। पाकिस्तान की मारूफ कंपनी डाइवो 2 साल में चीन की तैयार करदा 200 इलेक्ट्रिक बसें मुतारिफ करवाएगी। ये पाकिस्तान में पहली EV पर मबनी इंटरसिटी बस सर्विस होगी। तवक्का की जा रही है कि तमाम 200 बसें 2026 के वक्त तक चलेंगी। इब्तदाई मराहिल में बसें 225 किलोमीटर के मुख्तसर रूट्स पर चलेंगी। डाइवो एक्सप्रेस के जनरल मैनेजर शहरियार हसन ने कहा कि ये 200 बसें कराची से हैदराबाद समेत 17 शॉर्ट रूट्स पर चलेंगी, जबकि अगले मरहले में पेशावर से रावलपिंडी, लाहौर से फैसलाबाद, लाहौर से सियालकोट वगैरह जैसे रूट्स पर इलेक्ट्रिक बसें चलाई जाएंगी। निगरां हुकूमत ने सनत के फ़रोग़ और मसाइल के हल के लिए 19 रुकनी सनती कौंसिल तश्कील दे दी। मुल्की सनत के फ़रोग़ और नए मौक़े की तलाश के लिए सनती मशावरती कौंसिल में 12 जी इदारे और 6 सरकारी शोबे के अरकान शामिल हैं, जबकि वफाकी वज़ीर सनत और पैदावार गौहर एजाज एडवाइजरी कौंसिल के चेयरमैन हैं। कौंसिल में चारों सूबों के चीफ सेक्रेटरी और आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान के सेक्रेटरी शामिल हैं। इंडस्ट्रियल एडवाइजरी कौंसिल का इजलास हफ्तावार मुनक़िद होगा। 10 हफ्तों बाद हुकूमत को रिपोर्ट पेश की जाएगी, जिसके तहत मुल्की सनत के फ़रोग़ के लिए अहम इक़दामात उठाए जाएंगे। कराची समेत मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में गैस की बंदिश से घरेलू सार्फिन को परेशानी का सामना है। निगरां हुकूमत जनवरी के लिए LNG कार्गो के लिए जल्द टेंडर जारी करेगी। वज़ारत तवानाई के मुताबिक गैस की कमी को पूरा करने और पेशगी सौदे के लिए हुकूमत रवां हफ्ते LNG की खरीदारी के लिए टेंडर जारी करेगी। हुकूमत ने विडोल कार्गो से 15.95 सेंट्स फी MMBTU का एक कार्गो खरीदा था। दूसरा कार्गो भी कम कीमत पर खरीदा गया। हुकूमत ने PLL को हिदायत की है कि जो कंपनी सबसे कम बोली दे उससे मुस्तकबिल के सौदे कर लिए जाएं। शुमाली वजीरिस्तान में पाक फौज के ऑपरेशन में मतलूब दहशतगर्द समेत 4 शरपसंद हलाक हो गए। ISPR के मुताबिक खुफिया इत्तला पर शुमाली वजीरिस्तान में ऑपरेशन किया गया। फायरिंग के तबादले में मतलूब दहशतगर्द इब्राहिम मूसा समेत 4 दहशतगर्दों को हलाक किया गया। हलाक दहशतगर्द इब्राहिम मूसा दहशतगर्दी के मुतादिद वाक़यात में मुलविस था।
ISPR کے مطابق علاقے میں دہشت گردوں کے خاتمے کے لیے کلیئرنس آپریشن جاری رہے گا۔ دیامر بھاشر ڈیم کا تعمیری کام تیزی سے جاری ہے۔ ڈیم کے لیے دریائے سندھ کا رخ رواں مہینے کے آخری ہفتے میں موڑ دیا جائے گا۔ دیامر بھاشر ڈیم کی تعمیر کا کام 2028 میں مکمل ہوگا۔ ڈیم میں 8 تعمیراتی منصوبوں پر کام جاری ہے۔ تعمیری کام کی رفتار برقرار رہی تو وقت سے قبل منصوبہ مکمل ہونے کا امکان ہے۔ رواں ماہ ڈیم کے لیے دریائے سندھ کا رخ موڑنے کا اہم مرحلہ بھی مکمل کر لیا جائے گا۔ دیامر بھاشر ڈیم میں 8.1 ملین ایکڑ پانی ذخیرہ کیا جا سکے گا اور 4500 میگا واٹ سستی پن بجلی حاصل ہو سکے گی۔ لاہور ہائی کورٹ نے اس موقع کے باعث جنوری کے آخری ہفتے تک تمام تعلیمی ادارے بند رکھنے کا حکم دے دیا۔ عدالت نے اسکول، کالجز اور یونیورسٹیز بند کرنے کا نوٹیفیکیشن جاری کرنے کی ہدایت کر دی۔ جسٹس شاہد کریم نے اس موقع کے تدارک کے لیے دائر درخواستوں پر تحریری حکم جاری کر دیا۔ تحریری حکم میں کہا گیا ہے کہ پنجاب حکومت ہفتے کے 2 روز ورک فرام ہوم کرنے کے حوالے سے اقدامات کر رہی ہے۔ عدالت کا تحریری حکم میں کہنا ہے کہ محکمہ موسمیات اس موقع کے خلاف کارروائیاں نہ کرنے والے افسران کے خلاف محکمانہ کارروائی کرے۔ AQI کے مطابق لاہور آلودہ ترین شہروں کی فہرست میں آج صبح 30 نمبر پر ہے، جہاں فضا میں آلودگی 245 پارٹیکولر میٹر ریکارڈ کی گئی ہے۔ مشرق وسطی جنگ کیسے ختم کروائی جائے؟ مسلم ممالک کے وزرائے خارجہ اور سفیروں کا بیجنگ میں اجلاس۔ سعودی وزیر خارجہ کا کہنا ہے کہ جنگ بندی کے لیے ٹھوس تجاویز پر تبادلہ خیال کریں گے۔ چینی حکومت کی دعوت پر اسلامی ممالک کے وزرائے خارجہ اور سفیر بیجنگ پہنچ گئے۔ سعودی عرب، اردن، مصر، انڈونیشیا، فلسطین اور OIC کے ممبر ممالک کے سفیر اجلاس میں شرکت کر رہے ہیں، جہاں مشرق وسطی جنگ پر تبادلہ خیال کریں گے۔ سعودی وزیر خارجہ شہزادہ فیصل بن فرحان کا کہنا ہے کہ جنگ بندی اور امدادی سامان کی ترسیل اولین ترجیح ہے۔ عرب ممالک غزہ میں جنگ بندی چاہتے ہیں۔ بحرین میں ہونے والے سیکیورٹی اجلاس میں بھی مشرق وسطی جنگ ہی مرکز گفتگو تھا۔ فلسطینی ریاست کے قیام سے ہی مسئلہ حل ہو سکے گا۔ فریقین کو مذاکرات کی میز پر بٹھانا ضروری تھا تاکہ معاہدے کو حتمی شکل دی جا سکے۔ غزہ میں جاری بمباری سے اسپتالوں کی تباہی کا سلسلہ جاری ہے۔ انڈونیشین اسپتال فضائی بمباری کا نشانہ بنا، جبکہ اسپتال پر فائرنگ سے مزید 8 افراد شہید ہو گئے۔ غزہ میں فضائی بمباری کا سلسلہ جاری ہے۔ بمباری سے انڈونیشین اسپتال کو شدید نقصان پہنچا، جبکہ اسپتال سے نکلنے والوں پر کی گئی فائرنگ سے مزید 8 افراد مارے گئے۔ فائرنگ سے آرتھوپیڈک انچارج سمیت 2 ڈاکٹر زخمی بھی ہوئے۔ اقوام متحدہ کے مطابق بمباری سے اب تک سول ڈیفنس اور پیرامیڈک اسٹاف سمیت 201 افراد جاں بحق ہو چکے ہیں، جبکہ جبالیہ کے پناہ گزین کیمپ پر بمباری سے اقوام متحدہ کے 2 اسکول ملبے کا ڈھیر بن گئے۔ النصرت کے پناہ گزین کیمپ پر بھی حملہ کیا گیا ہے۔ ان حملوں میں 2 صحافیوں سمیت درجنوں شہری جاں بحق ہو گئے، جن میں بڑی تعداد کم سن بچوں اور بزرگوں کی ہے۔ یرغمالیوں کی رہائی کے لیے جاری مذاکرات حتمی نتیجے پر نہیں پہنچ سکے۔ 6 صفحات پر مشتمل معاہدے میں قطر کا کلیدی کردار ہے، تاہم فریقین کا اب تک طریقہ کار پر اتفاق نہیں ہو سکا۔ سعودی عرب سے امدادی سامان کے 2 طیارے العریش ایئرپورٹ پہنچ چکے ہیں، جبکہ مصر سے امدادی سامان لے کر کنٹینرز بڑی تعداد میں غزہ پہنچ رہے ہیں۔ اقوام متحدہ کے مطابق جتنی تباہی ہوئی ہے، اس حوالے سے امدادی سامان اونٹ کے منہ میں زیرے کے مترادف ہے۔ فلاحی اداروں کو بڑی مقدار میں امدادی سامان کی ضرورت ہے، خصوصاً موسم کی تبدیلی سے نمٹنے کی اشیاء کی سخت ضرورت ہے۔ یہاں وقت ہوا ہے بریک کا۔ بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوتے ہیں۔